नवाज साहिबा जो हैं वो प्याज और कीमतों के तयन में अपना विजिट जो है उनकी वो हेलीकॉप्टर से करती है। आपने देखे हैं ये सब सरासर झूठ है। खान साहब जो हैं इंतहाई नामसाइद हालात का शिकार हैं, लेकिन उसका हौसला है। साइकिल, 2 कमरे, गैलरी, उन्होंने बड़ी चीज़ें गिनवाई कल। जी मैं इसका जवाब देता हूँ। अता तारड़ साहब ने 2 बातें की हैं। पहली बात, उन्होंने अपनी वजारत का आगाज़ ही झूठ से कर दिया और कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अब पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करने के चक्कर में मुहिम शुरू की है, जिसकी हमारे चेयरमैन साहब ने और PTI ने खुल के तरदीद की। ऐसे झूठ से परहेज़ करना चाहिए। ये बदगुमानियाँ आवाम के जहनों में पैदा की जा रही है कि गोया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं वो पाकिस्तान में को मईशत के हवाले से कोई नुकसान देना चाहती है। गलत है, लघु हैं, बेबुनियाद हैं। दूसरी बात, जो उन्होंने पिक्चर पोर्ट्रे किया है कि जी खाने हैं, साइकिल हैं, कमरे हैं, ये सारी बात गलत बयानी है। खान साहब को एक सेल में रखा गया है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म होने के बावजूद और सुपीरियर क्लास को एंटाइटलमेंट होने के बावजूद खान साहब को कोई सहूलियात नहीं दी गई हैं। जेल के कानून में खुद प्रोविज़न है कि कोई भी जेल का कैदी या अवलाती अपने खर्चे पे अपना खाना खा सकता है। ऐसे बहुत सारे कैदी अवलाती हर जेल में होते हैं, अडियाला में भी हैं, जो अपने खर्चे पे अपनी मर्जी का खाना, और वो मर्जी का खाना भी इस तरह नहीं है। कुछ चंद आइटम हैं जो जेल मेन्यू में प्रोवाइड किए गए हैं और उसी के मुताबिक खाना दिया जाता है। जो वो बता रहे हैं कि इतने कमरे हैं, ये सब सरासर झूठ है। खान साहब जो हैं इंतहाई नामसाइद हालात का शिकार हैं, लेकिन उसका हौसला है, उसकी इस्तेकामत है कि वो इन तमाम मसाइल का डट के मुकाबला करें। मरवा साहब बताइएगा, ये वही सुप्रीम जेल है जो इमरान खान से गुफ्तगू भी नहीं करने देता था अंदर मीडिया से। आज मैं देख रहा था कि उसकी चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई थी, बहुत ज़्यादा परेशान लग रहे थे। क्या वजह हो सकती है इसके पीछे? देखिए, सुपरिटेंडेंट जेल जो है उसकी अपनी जिम्मेदारियाँ हैं, हमें इनका इदराक है। बहुत बड़ी जेल है और हम ये नहीं चाहते हैं कि अपने मकसद के असूल के लिए सरकारी मुलाजिमीन को तख्ते मश्क बनाएं। अलबत्ता आज अदालत के सामने मैंने कहा, 7 माह से खान साहब के साथ हमारी मुलाकातें वकला की। कानून कहता है कि वकला की बातचीत को कोई दूसरा आदमी समाप्त नहीं कर सकता है। इस पे सरदार एजाज इसाक साहब ने रिट अलाउ की और डायरेक्शन दी जेल हुकाम को कि आइंदा वकला की मीटिंग में कोई जो है इनका अमले का आदमी नहीं बैठेगा, जिसकी वायलेशन हुई, जिस पे मैंने तवीनी अदालत की दरख्वास्त सुपरिटेंडेंट के खिलाफ दायर की और अब सुपरिटेंडेंट जेल ने जो है यकीन दहानी कराई। आज हमारी मुलाकात है और इंशाअल्लाह पहली दफ़ा होगा कि हमारी मुलाकात में कोई जेल वो काम का बंदा नहीं बैठा होगा। अली अमीन गंडापुर चेयरमैन साहब की इजाज़त से आज के इस केस में मैं चेयरमैन साहब का और इमरान अहमद खान नियाजी साहब का वकील था, तो लिहाजा इनकी इजाज़त से मैं आपसे हम कलाम हूँ। आज पंजाब हुकूमत के होम डिपार्टमेंट के उस हुक्मनामे को हमने चैलेंज किया था, जिसके ज़रिए इमरान अहमद खान नियाजी साहब के साथ मुलाकातों पर 2 हफ्तों के लिए पाबंदी लगाई गई थी। आज उसमें समाअत हुई, आप के कुछ दोस्त वहाँ पे मौजूद थे और अदालत ने जो हैं तमाम केस का बारीकी से जायज़ा लेने के बाद और एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब और सुपरिटेंडेंट जेल अडियाला को सुनने के बाद ये करार दिया है कि चूँकि ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने एक हुक्मनामे के ज़रिए और जेल हुकाम के कंसेंट से 2 अयाम मुलाकातों के लिए रखे थे और वो मुलाकातें हर हालत में होंगी। और आज भी शेड्यूल डे हैं, मंगलवार और जुमेरात। तो आज के दिन जो मुलाकात हैं वो मुलाकात होगी और इन अहकामात का ICA पे कोई इतलाक नहीं होगा और ना इन मुलाकातों को रोका जाएगा। तो लिहाजा आज अदालत ने ये भी करार दिया कि जो नए पार्लियामेंटेरियंस आए हैं, मैंने सेनेटर्स, और उनकी बहुत सारी कंटेम्प्ट पिटीशन भी पेंडिंग है और जेल हुकाम को भी इस हवाले से इंतज़ामी मसाइल का सामना है। तो हमने ये डिस्कस किया कि खान साहब से मशावरत के बाद आज या कल किसी रोज़ जेल हुकाम के साथ बैठ के हम SOP पे मंजूरी देंगे कि नए लोगों की मुलाकात का तरीक़ाकार हम वज़ा कर सकें, ताकि वही लोग खान साहब से मिल सकें जिनके साथ खान साहब मिलना चाहते हैं। ये ना हो कि हर एक आदमी रिट जो है अदालत में दायर करें कि जी मैं मिलना चाहता हूँ और खान साहब की उसमें कंसेंट ना हो। तो लिहाजा SOP भी आज खान साहब से मिलने के बाद आज बैरिस्टर गौर साहब
میں عمیر نیازی صاحب اور رانجھا صاحب ہم 4 وکلا خان صاحب سے ملیں گے. 3 بجے ہماری ملاقات ہوگی اور انشاءاللہ جو بھی آگے پیش رفت ہوگی پھر آپ کو آگاہ کریں گے. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ آخر میں ایڈوکیٹ جنرل صاحب کی جو ہے نا تھوڑی سی جو لوگ ہیں وہ تنقید کر رہے ہیں خاص طور پہ ورکر, اور دوسرے نمبر پہ نون لیگ یہ تاثر دے رہی ہے کہ جیسے جعلی حکومت کو اب پی ٹی آئی نے تسلیم کر لیا. جو بیانیہ تھا دھاندلی کے حوالے سے وہ آپ کا خوش ہو گیا تھا. نہیں دیکھو ایسی بات نہیں ہے. وہ صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے, وہ چیف ایگزیکٹو, اور صوبے کے جو بہت سارے فنڈز ہیں وہ وفاقی حکومت نے دینے ہیں. ورکنگ ریلیشن بہرحال ڈیفیکٹو حکومت بھی سمجھو ورکنگ ریلیشن رکھنا ہے, اور ورکنگ ریلیشن کی خاطر وہ ادھر آیا ہوا تھا اور اپنا ڈیمانڈ اس نے کرنا تھا. تو جس نے وزیر اعظم کے آفس کو آکوپائی کیا اسی سے مطالبہ کیا جائے گا. تو یہ جو تنقید کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں. بالکل ان کا ملاقات بڑا ضروری تھا اور ملاقات ہوئی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کی پیش رفت کمیٹی بنے گی اور کے پی کی حکومت کو اپنا ڈیو شیئر ملے گا جو بہت عرصہ سے. جو انتخابات کے حوالے سے بات ہوگی وزیر اعلیٰ کے پی کو, تو اب کیا ان کی حکومت خطرے میں تو نہیں ہے؟ نہیں, وہ جو نوٹس ایشو ہوا ہے وہ الیکشن کمیشن کا کیس ہے. وہ ایسا نہیں ہے جس سے اس کی سیٹ وغیرہ خطرے میں. سر سینیٹ الیکشن سے کے حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے جو ملاقاتوں کا سلسلہ تھا کیا اس لیے روکا گیا تھا؟ دیکھو شاید یہ بھی اسی کی ایک کڑی تھی, لیکن آج انشاءاللہ تعالیٰ بات کریں گے. بالکل ضروری ہے. کل کوئی اور سوال اگر سر چیف منسٹر پنجاب جو ہے وہ نواز شریف کو جو ہے نا انہوں نے اعلیٰ ترین پروٹوکول دے دیا, کیا قانونی حیثیت بنتی ہے اس کی؟ یہ تو آپ چیف منسٹر سے پوچھیں. ابھی نواز شریف کی طبیعت کے بارے میں تھوڑی سی. سرکار کے پیسے سرکار کے, اور یہی لوگوں کو خدشہ ہے کہ یہ حکومت خود بحران ہے. یہ ملک کو عوام کو بحرانوں سے نہیں نکال سکے گی. کسی کو غیر ضروری طور پر غیر طریقے سے جو اس کا انٹائٹل نہیں ہے اس کو پروٹوکول دینا یہ بالکل غلط ہے, اور مذمت کرتے ہیں. اگر اور ایک مذمت اور ہم بھی کرتے ہیں, انہوں نے سرکاری آٹے کے تیلے پہ نواز شریف کی تصویر چسپاں کر دی ہے, اور اس کے علاوہ پیاز اور کیلے کی دیگر صوبوں کو ترسیل جو ہے روک دی ہے. رمضان کے مہینے میں دوسرے مسلمان پاکستانیوں کے ساتھ ایسے عمل کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ دیکھو وہ جو تصویریں انہوں نے پبلش کروائی تھی اس پہ سپریم کورٹ نے پہلے سوموٹو لیا تھا. ثاقب نثار صاحب نے ججمنٹ دی ہے اور یہ سب کچھ ختم کروایا تھا کہ اس میں لیڈرشپ اپنا نام نہیں دے گی اور لیڈرشپ اپنی پبلسٹی پبلک پیسوں پہ نہیں کرائے گی. اس لیے اس کو ویسے تو پی ٹی آئی دوبارہ اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے. پی ٹی آئی اس تصویر کو دوبارہ چیلنج کرنے جا رہی ہے. ایک بل آٹے پہ جو لگائی گئی تصویریں کیا آپ لوگ دوبارہ چیلنج کرنے جا رہے ہیں؟ سپریم کورٹ کو چاہیے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ پیاز اور قیمتوں کے تعین میں اپنا وزٹ جو ہے ان کی وہ ہیلی کاپٹر سے کرتی ہے, آپ نے دیکھے ہیں. تو لہٰذا وہ پیاز کی قیمت سے اتنی بچت نہیں ہوگی جتنا خرچ ہیلی کاپٹروں پہ آ رہا ہے. گاڑی کے لیے انہوں نے 2.72 کروڑ کا بل جو ہے وہ منظور کروایا گاڑی کی رینوویشن کے لیے, ٹائر چینج. کس نے؟ یہ مریم نواز کی. کیا کہیں گے؟ جی بات یہ ہے, ہمیں علم ہوا ہے کہ کچھ سعودی کمپنیاں یہاں پاکستان میں آ کے جو منصوبہ ہے وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہی ہیں $25 بلین تک. تو لہٰذا لازماً پھر اس کے لیے تصرف میں لانے کے لیے بھی کچھ عوامل تو انہوں نے ڈھونڈنے ہیں. بہت شکریہ.